الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد يا أيها الناس إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون صدق اللہ۔ حمد و ثنا دے لائق اللہ دی ذات پاک درود و سلام امام الانبیاء ختم الرسل شفیع المذنبین امام الکل حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی دے۔ حضرات، اللہ پاک نے اس کائنات دے نظام نو بنایا ہے اور اللہ پاک اپنی مرضی اور مشیت دے تحت اس نظام نو چلا رہے ہیں۔ دنیا تے ہر انسان ایک دوسرے دے نال وابستہ ہے، کیونکہ انسان مل جل کے ایک معاشرہ بنتا ہے۔ معاشرے دے ہر فرد دیاں ضروریات ایک دوسرے دے نال وابستہ نے۔
कोई आदमी अकेला सारे काम नहीं कर सकता, चाहे वो जितना मर्जी मालदार होए, दौलतमंद होए, सरमायादार होए, फिर भी हर बंदा सारे काम आप खुद कर सकता और अपनियां सारियां ज़रूरियात आपे खुद मुहैया कर सकता नहीं, बल्कि मुआशरे दे अंदर रहिंदियां होया हर इंसान एक दूसरे दा ज़रूरतमंद है। अगर कोई बहुत ज़्यादा अमीर है, दौलतमंद है, कारखाने फैक्ट्रियां और मिलों का मालक है, तो जब तक उहदी फैक्ट्री कारखाने और मिल नूं चलाउण वास्ते गरीब और मजदूर नहीं होणगे, उहदी फैक्ट्री, उहदा कारखाना, उहदी मिल, वो कारखाना नहीं बल्कि कबाड़खाना है। मजदूरां तो बगैर इंसान जितना मर्जी रईस होवे और अमीर होवे, उहदियां फैक्ट्रियां मिलां और कारखाने की ने, वो कबाड़खाने। इस तरह मजदूर गरीब इन्हां नूं अपनी रोज़ी वास्ते ज़राए आमदन की ज़रूरत है, कारखानियां दी फैक्ट्रियां की ज़रूरत है, और ये अमीर लोगों वास्ते उन्हां दे काम काज वास्ते इंज ने जिवें इंसान दे बदन वास्ते रूह होती है। जिस तरह रूह और बदन का ताल्लुक है, इस तरह अमीर और गरीब का आपस के अंदर ताल्लुक है। हर कोई एक दूसरे दे नाल वाबस्ता है। लेकिन एक बात याद रखना, अगर कोई अमीर है तो उन्होंने अमीर बनाने वाला कौन है? अगर कोई गरीब है तो गरीब बनाने वाला कौन है? ये अल्लाह पाक दी मशीयत है, उहदे तहत निज़ाम चल रहा है। इस वास्ते फख्र नहीं करना चाहिए, तकब्बर नहीं करना चाहिए, और ना ही किसी का इस्तेहसाल करना चाहिए, क्योंकि जेड़ा रब अमीर बनाउण ते कादर है, जेड़ा रब फकीर बनाउण ते कादर है, वो अमीर नूं फकीर ते फकीर नूं अमीर बनाउण ते भी कादर है। उहदे वास्ते कोई मुश्किल नहीं। इस वास्ते ये ते अल्लाह पाक ने निज़ाम चलाउण वास्ते ये नशेबो फरात, ये अफरातो तफरीत रखी है, क्योंकि अगर सारे मुआशरे दे लोग माली तौर ते एक जैसे हो जान तो मुआशरा चल सकता। जिवें इश्तराकी निज़ाम वाले उन्हां दा नज़रिया, अगर सारे माली तौर ते एक जैसे हो जान तो फिर बोलो दुनिया का निज़ाम चलना नहीं। एक इसराइली रवायत है, उन्होंने वो पता नहीं सही है गलत है, नबी पाक ने फरमाया ला तो सद्दिकू वला तो कज़्ज़िबू, कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह नाल हम कलाम होंदे सन ओए तूर पहाड़ ते अल्लाह नूं कहण लगे या अल्लाह तू किसी नूं अमीर बनाया तो बहुत ज़्यादा अमीर, तो किसी नूं गरीब बनाया तो बहुत ज़्यादा गरीब, अल्लाह इंज क्यों कीता है? तू सारिਆਂ नूं दौलतमंद कर दे या अल्लाह, तेरे अगे किहड़ा कोई मुश्किल है? तेरे वास्ते किहड़ी ये मुश्किल है? तू सारिਆਂ नूं अमीर बना दे, दौलतमंद बना दे, खुशहाल कर दे। अल्लाह कह लगे कि मूसा ये मेरे काम ने तो मैं ही जानना कि मैं इस निज़ाम नूं किवें चलाना है। लेकिन अल्लाह के लाडले पैगंबर सन, कलीमुल्लाह सन, कह लगे या अल्लाह तू मेरे कहन ते सारी दुनिया एक जैसी बना दे। अल्लाह ने कहा ठीक है, चलो सारी दुनिया एक जैसी हो गई। दिन चढ़िया, सारे ही अमीर, सारे दौलतमंद, सारे ही रईस। दिन चढ़िया तो मूसा अलैहिस्सलाम ने वेखिया कि उन्होंने घर की बाहर की दीवार गिर गई। हुण दीवार बनाउण वास्ते कोई मिस्त्री मजदूर तो चाहिए ना, तो मूसा अलैहिस्सलाम निकल पे, जाके जेड़े मिस्त्री का दरवाज़ा खटखटाण वो कहन मैनू मजदूरी करने की किहड़ी लोड़ है, दौलत है, माल है, पैसा सब कुछ अल्लाह ने दे दिता, तो मैनू कंधा बनाने की किहड़ी लोड़ है? जिदे दरवाजे ते जान, जिदे कोल जान। अखीर थक के शाम नूं वापस आए तो अपनी दीवार आप खुद इट्टां जोड़ के सीधी करके
ਤੇ ਕੋਏ ਤੂਰ ਪਹਾੜ ਤੇ ਗਏ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਵਾਪਸ ਕਰ ਦੇ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਚਲਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਵੇਂ ਹੀ ਚਲਾ ਲੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਮੈਂ ਤਫਹੀਮ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਜਿਵੇਂ ਚਾਹੇ ਨਿਜ਼ਾਮ ਚਲਾਏ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਮਾਲਕ ਹੈ। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह दे कुरान दे मुताबिक जो आपने इरशादात फरमाए और अपनी उम्मत दी रहनुमाई फरमाई है, मेहनत करना, कोशिश करना, जिद्दोजहद करना, तजारत करना, कारोबार करना, मजदूरी करना, ये हर एक वास्ते ज़रूरी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेहनत की अजमत बयान फरमाई है और काम करने वाला जो मजदूर है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उहदे हुकूक बयान कीते ने, उहदी अजमत और शान बयान कीती है। चूँकि आज कितनी तारीख है, 1 मई, मजदूर डे। इस वास्ते मैं मुनासब समझिया कि कुरान और हदीस दे विचों मेहनत की अजमत और मजदूरां दे जो हकूक ने शरीयत दे अंदर, इहदे बारे मैं अपनियां चंद गुजारिशात पेश करा। तवज्जो, अल्लाह पाक ने हर इंसान दा रिज़क कायनात दे अंदर बखेर दिता है। जो इंसान दा रिज़क है अल्लाह ने लिख दिता है इंसान दे पैदा होने तो पहलों और कायनात दे अंदर बखेर दिता है। हुण इंसान नूं तरगीब दिलाई है मेहनत दी कि मेहनत करके ते अपना रिज़क तलाश करे। अल्लाह पाक ने मेहनत की तरगीब किवें दिलाई है। तवज्जो, अल्लाह पाक ने फरमाया हो वल्लज़ी जाला लकुमुल अर्ज़ ज़लूला फमशू फी मनाकिबिहा वकुलू मिर रिज़्किही व इलैहिन नुशूर। अल्लाह पाक ने फरमाया हो वल्लज़ी जाला लकुमुल अर्ज़ ज़लूला, अल्लाह ओ ज़ात है जिन्हें तुहाडे वास्ते ज़मीन नूं ताबे कर दिता है, मुसख्खर कर दिता है, हमवार कर दिता है। कादे वास्ते? फमशू फी मनाकिबिहा, तुसीं इस ज़मीन दे अंदर फिरो, मेहनत करो, कोशिश करो, कावश करो, मजदूरियां करो, तजारतां करो, जिद्दोजहद करो। अल्लाह पाक ने फरमाया फमशू फी मनाकिबिहा वकुलू मिर रिज़्किही व इलैहिन नुशूर। अल्लाह पाक ने फरमाया ताड़े वास्ते अल्लाह पाक ने हर चीज़ मुसख्खर कर दी है। ज़मीन ते तुर फिर के अपना रिज़क तलाश करो। सुनना ध्यान नाल, अल्लाह पाक दे कुरान दा दूसरा मुकाम, अल्लाह पाक ने फरमाया वलक़द मक्कन्नाकुम फिल अर्ज़ि वजअलना लकुम फीहा माइश कलीलम मा तशकुरून। अल्लाह पाक ने फरमाया मैं तुहानू ज़मीन ते ठिकाना दिता है, रहश दिती है। वजअलना लकुम फीहा माइश, ते तुहाडी जिंदगी गुजारन दा समान, तुहाडे रहन सहन दा, खान पीन दा समान, तुहाडियां ज़रूरियात जिंदगी ये भी मैं ज़मीन ते रख दित्तियां ने, इन्हां नू तलाश करो। अल्लाह पाक दे कुरान दा तीसरा मुकाम, अल्लाह पाक ने फरमाया वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ि इल्ला अलल्लाहि रिज़्कुहा व यअलमु मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदाहा कुल्लुन फी किताबिम मुबीन।
اللہ پاک دا قرآن سننا دھیان نال اللہ پاک نے فرمایا وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا زمین تے چلن والا جو بھی جاندار ہے پاویں انسان ہے تے چاہے حیوان ہے اللہ پاک نے ساریاں دے رزق دا روزی دا ذمہ لے آئے وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ سننا دھیان نال اللہ پاک دے قرآن دا چوتھا مقام اللہ پاک نے فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا اللہ پاک نے فرمایا اسی انسان نو عزت عطا کی تھی تکریم عطا کی تھی وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ خشکی دے اندر تری دے اندر میں انسان نو رسائی عطا کی تھی اگے اللہ پاک نے فرمایا وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ تے میں انسان نو پکیزہ رزق عطا کیتا خشکی تے پھر کے تری تے پھر کے اپنا رزق تلاش کرے سننا دے اندر اللہ پاک دے قرآن دا ایک اور مقام اللہ پاک نے فرمایا وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ اللہ پاک دے قرآن دا ایک اور مقام اللہ پاک نے فرمایا الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وانزل لکم من السماء ماء فانزل لکم من السماء ماء فأحیا به الارض وانزل لکم من السماء ماء اللہ پاک نے فرمایا الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وانزل لکم من السماء ماء اللہ ذات ہے جنہیں تواڈے واسطے زمین بنائی آسمان بنایا آسمان تو اللہ نے بارش نو برسایا کادے واسطے تواڈے واسطے اللہ نے زمین جو رزق پیدا کیتا ہے اللہ پاک دے قرآن دا ایک اور مقام اللہ پاک نے فرمایا اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا سن دینا دھیان نال قرآن پاک دیاں بہاراں تے قرآن دیاں تغیانیاں اللہ پاک نے فرمایا اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا والسماء بناء وانزل لکم من السماء ماء فأحیا به الارض من بعد موتها اللہ پاک نے فرمایا اللہ ذات ہے جنہیں تواڈے واسطے زمین نو ٹھکانا بنایا آسمان نو چھت بنایا اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا والسماء بناء وصورکم فاحسن صورکم ورزقکم من الطیبات ذالکم اللہ ربکم فتبارک اللہ رب العالمین هو الحی لا الہ الا هو فادعوه مخلصین لہ الدین الحمدللہ رب العالمین
اللہ پاک نے فرمایا اللہ او ذات ہے جنہیں تواڈے واسطے زمین بنائی، آسمان بنایا، مکین بنایا تے مکان بنایا، وَصَوَّرَكُمْ فَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ، مکان بھی بنایا، رہن واسطے مکین بھی بنایا، پھر او دے واسطے وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، اللہ پاک نے رزق بھی بنایا، رزق عطا فرمایا۔ سننا تے آنال اللہ پاک دے قرآن دا ایک اور مقام، کنے مقام ہو گئے بلا؟ نہیں انج تیری نا شک والی گل نہیں، توجہ چلو ہن تسی توجہ دے نال کہندے جاؤ، میں آپ نمبرنگ چھڑ دیتی سی، میں کہا شاید تہاڈی توجہ ہوے۔ اللہ پاک نے فرمایا یا ایھا الذین آمنو اذا نودی للصلاة من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون فاذا قضیت الصلاة فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ واذکروا اللہ وابتغوا من فضل اللہ۔ سننا تے آنال اللہ پاک نے فرمایا کائنات دے مومنو اذا نودی للصلاة من یوم الجمعہ، جمعے والے دن جدوں جمعے دی اذان ہو جائے اللہ پاک نے فرمایا جمعے وال دوڑ پو تے بازار البیع، خرید و فروخت، کاروبار، محنت مزدوریاں، تجارت کرنا، لین دین کرنا، کم کاج کرنا چھڑ دیو تے جمعہ پڑھنا جاؤ تے جدوں جمعہ پڑھے آ جائے فائزہ قضیت الصلاة، جدوں جمعہ دی نماز پڑھی جائے سلام پھر جائے اللہ پاک نے فرمایا فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ۔ اللہ پاک نے فرمایا زمین وچ پھیل جاؤ تے وابتغوا من فضل اللہ، اللہ پاک دا فضل تلاش کرو۔ کی تلاش کرو؟ فضل تلاش کرو۔ یہ فضل تو مراد رزق ہے، فضل تو مراد کی ہے رزق ہے، رزق تلاش کرو۔ اللہ پاک نے محنت مزدوری، کاروبار، لین دین، تجارت او دی حوصلہ افزائی کیتی ہے۔ اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ جمعے والے دن بھی کاروبار دی چھٹی کرنی نہیں، جمعے والے دن بھی کاروبار کرو، لیکن جدو جمعے دی اذان ہو جائے تو پھر کاروبار چھڑ دیو، محنت مزدوری خرید و فروخت چھوڑ دیو، تے جدو جمعے دی نماز پڑھی جائے تے اس تو بعد پھر دکانہ کھول لو، پھر فیکٹریاں چلاؤ، پھر کاروبار کرو، پھر محنت مزدوری کرو۔ اسلام نے محنت مزدوری دی، تجارت دی، لین دین دی، کاروبار دی، خرید و فروخت دی حوصلہ افزائی کیتی ہے، چھٹی دا کوئی تصور نہیں۔ جمعے والے دن میں چھٹی کرنی، اسلام نے جمعے والے دن میں چھٹی دا نہیں کیا، فرمایا جمعے تو پہلوں بھی کام کرو تو جمعے تو بعد پھر کام کرو۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دور خلافت، آپ جمعہ پڑھا کے اٹے تے ویکھیا مسجد دے اندر کچھ لوگ بیٹھے نے۔ سیدنا عمر فرمان لگے تسی مسجد دے اندر کیوں بیٹھے ہو تے کم واسطے کاروبار خرید و فروخت محنت مزدوری واسطے کیوں نہیں گئے؟ کہنے لگے اسی جمعہ پڑھ کے اللہ کو دعا کیتی ہے کہ یا اللہ سانو رزق عطا کر دے، وافر عطا کر دے، دولت عطا کر دے، مال عطا کر دے۔ اسی جمعے تو بعد دعا کیتی ہے، سانو یقین ہے اللہ پاک سانو رزق ضرور عطا کر دے گا۔ سیدنا عمر فرمان لگے لے آؤ میرا عصا پھڑ کے،
लियाओ आसा फड़ के। आपने आसा पकड़िया, फरमाया तुसी दीन नूं बहुता समझदे हो, तुसी दुआ कर लईए तो रिज़क आ जाएगा। रिज़क इत्थे बैठे हैं, अल्लाह उत्तों सुटेगा। फ़ैज़ा क़ुज़ियतिस सलात फ़ंतशिरू फ़िल अर्ज़ि वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह। ए आयत मेरे पीर ते कायनात ते ताजदार ते नाज़िल हुई है। ए आयत सहाबाए कराम ने सुनी है। रब ने किया है जो जुमे दी नमाज पढ़ी जाए फिर कारोबार वास्ते निकलो, तो ये नहीं किया भी दुआवां करके ते बैठे रहो। छुट्टी किसे करनी है तो अपनी मर्जी नाल। इस्लाम विच छुट्टी, बोलो उची, इस्लाम च छुट्टी नहीं, तुसी उची नहीं बोलते। वो नहीं, मैं कहा तुहाडियां छुट्टियां बंद कराउण लगा या मेरे कहण ते किसे बंद कर देनियां ने। इस्लाम विच छुट्टी दा तसव्वुर, कायनात दा निज़ाम जो रब ने बनाया है, मुशाहदा कर लो, छुट्टी दा कोई तसव्वुर नहीं। सूरज रोज चढ़ता है ना, बोलो छुट्टी हुंदी है नूं। छोटी ते वड्डी ते, किसे दे जम्मण ते, किसे दे मरण ते, किसे दी शादी ते। करोना आ जाए तो तां, क्यों जी, गर्मियां आ जान ते तां, सर्दियां आ जान तां, पेट्रोल महंगा हो जाए तां। है कोई छुट्टी? अल्लाह ने जो निज़ाम बनाया है तसलसल दे नाल चल रहा है। सूरज नूं छुट्टी नहीं, चांद नूं छुट्टी नहीं, दिन नूं छुट्टी नहीं, रात नूं छुट्टी नहीं। सर्दी आउंदी है अपनी रूटीन नाल, छुट्टी नहीं। गर्मी आउंदी है अपनी रूटीन नाल, छुट्टी नहीं। इस्लाम दे अंदर हुक्म है कि कलमा पढ़ने वाले मुसलमान ते नमाज फर्ज है। दसो कदी छुट्टी हुंदी है? ईद वाले दिन नहीं। ईद की खुशी ते रब आंदा एक होर पढ़ो, अगों पिछों 5 ते ईद वाले दिन छुट्टी कादी है? बल्कि खुशी दे अंदर एक नमाज वध पढ़नी है, छुट्टी नहीं। पर पाकिस्तान में तो सेल लगी है छुट्टियां दी। क्यों भाई? वो बोलो तो सही, छुट्टियां मनाने वाले हो। पाकिस्तान में छुट्टियां दी सेल लगी है, गर्मियां दियां, सर्दियां दियां छुट्टियां। फिर 1 मई छुट्टी, 23 मार्च छुट्टी, 14 अगस्त छुट्टी, 1 जनवरी छुट्टी, 12 रबीउल अव्वल छुट्टी, 10 मुहर्रम छुट्टी। फिर कोरोना आ गया, छुट्टी, पेट्रोल महंगा हो गया। इत्थे सेल लगी है छुट्टियां दी। इस्लाम में छुट्टी का कोई तसव्वुर नहीं, लेकिन एक तमाशा बनाया है। ना किसी नूं काम करन देना है, ना कारोबार करन देना है, ते ना बच्चियां नूं पढ़न देना है। अल्लाह तैनूं हदायत नसीब फरमा। हुण अज 1 मई है, केड़ा दिन है? मजदूर डे, लेबर डे। ये दिन मजदूरां दा, ते मजदूर सारे काम करन दे रहे। अब वेखो हाँ बाहर निकल के मार्केटां दे अंदर, कारखानियां दे अंदर, फैक्ट्रियां अंदर जो चल रही, मजदूर काम कर रहे हैं। छुट्टी किहनां नूं है? अफसरां नूं। छुट्टी किहनां नूं? ते जे अफसरां छुट्टी करनी है तो मजदूर डे इनू मनाने का की फायदा है? नाम मजदूरां दा ते छुट्टी अफसरां दी। इस्लाम में छुट्टी का तसव्वुर नहीं। सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु, मेरा ख्याल है जो हुण हजरत उमर होंदे ना तो फड़ लेंदे वड्डा सारा कोड़ा। तू तमाशा बनाया छुट्टियां दा। सुन लो ध्यान नाल। कई बंदे कहंदे ने असी अल्लाह दी जात ते तवक्कल करने सानू, साडा यकीन है, साडा तवक्कल है। जो अल्लाह ने साडी किस्मत विच लिख दिता है वो सानू मिल के रहना है। जिहड़ा साडा नसीब है वो कोई नहीं खा सकदा, जिहड़ा किसे दा नसीब है असी नहीं खा सकदे। जो अल्लाह ने साडे नसीबां अंदर लिख दिता है सानू मिल के रहना है। इस वास्ते आसी बैठे हाँ, काम नहीं करते, कारोबार
कारोबार नहीं करते, मेहनत मजदूरी नहीं करते, खरीदो फरोख्त नहीं करते, बल्कि बैठे ने सूफी बन के, दरवेश बन के, राहिब बन के, पंडित बन के, साधु बन के, सन्यासी बन के ये बैठे ने हरे चोले